नाज़रीन, ड्रामा सीरियल चालबाज की आज की वीडियो बहुत दिलचस्प है, पूरी देखिएगा। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। आयशा कहती है, मैं इस घर में अपनी सल्तनत कायम करने की कोशिश कर रही हूँ और अनाया मेरे सारे प्लान पर पानी फेरने पर तुली हुई है। ईशल के बढ़ते हुए कदम रोकने के लिए ज़रूरी है कि अनाया की शादी रूहान से हो जाए। ईशल की ये ख्वाहिश कि वो इस घर में आसानी से आ जाएगी, तो ये उसका ख्वाब है और इस ख्वाब को मैं उसके लिए डरावना ख्वाब बना दूंगी। फिलहाल मुझे सबका दिल जीतना है, ख़ास तौर पर ताया जान का, और फिर असद के दिलो दिमाग से उसके भाइयों की मोहब्बत को निकालना है। आशिर अपने अब्बू और भाई को कहता है, भाई हम इंगेजमेंट के लिए कब जा रहे हैं? रिश्ता पक्का हुए कई दिन हो गए हैं। आयशा कहती है, लो इतनी भी जल्दी क्या, रिश्ता पक्का हो तो गया है तो इंगेजमेंट भी हो ही जाएगी, थोड़ा सा और इंतज़ार कर लो। आशिर का बाप फौरन कहता है, हाँ वो लोग हमारा इंतज़ार कर रहे होंगे, मज़ीद देर नहीं होनी चाहिए। असद तुम उन्हें मुतला कर दो। आयशा के चेहरे पर एक रंग आ रहा था और दूसरा जा रहा था। पता नहीं इन लोगों को क्या जल्दी है, और ये आशिर का बच्चा ईशल के लिए मरा जा रहा है। इसका बस चले तो 1 मिनट से पहले ईशल को दुल्हन बनाकर यहाँ लाकर बिठा दे। आयशा कहती है, ताया जान वो तो ठीक है, हमें कुछ तैयारी भी तो करनी है। असद कहता है, तैयारी में कौन सा टाइम लगेगा, तुम आशिर के साथ जाओ और इंगेजमेंट के लिए जो चाहिए वो खरीद लो। आयशा कहती है, लो मैं आशिर को क्यों तकलीफ दूंगी, इसको क्या पता कि लड़कियों को क्या पसंद होता है, मैं सब कुछ अरेंज कर लूंगी। आशिर कहता है, भाभी मैं आपकी मदद कर सकता हूँ। आयशा कहती है, तुम आराम से बैठो, ये बड़ों के काम है और बड़ों को ही करने दो, तुम्हें मुझ पर एतबार नहीं क्या? आशिर कहता है, एतबार तो बहुत है। आयशा दिल ही दिल में कहती है, आशिर तुम क्या समझती हो कि ईशल इतनी आसानी से इस घर में आ जाएगी? आशिर ईशल को खुशखबरी सुनाता है, हमारी इंगेजमेंट की तैयारियां शुरू हो गई हैं, अब्बू भाई इसी जुमेरात को तुम्हारी तरफ आ रहे हैं। ईशल ये सुनकर बहुत खुश होती है, अपनी माँ को बताती है। ईशल की माँ कहती है, हाँ हाँ मुझे भी कॉल आई है, हम आशिर की फैमिली का पुरजोश इस्तकबाल करेंगे। इंगेजमेंट की तैयारियां अरूज पर थी। ईशल के घर वाले आशिर की फैमिली का बेसब्री से इंतजार कर रहे थे। एन उस वक्त जब आशिर के अब्बू और भाई घर से निकलने लगते हैं, आयशा जानबूझकर गिर जाती है। आयशा बहुत ज्यादा तकलीफ का नाटक कर रही थी। असद मुझे उठाएं, मुझसे उठा नहीं जा रहा, प्लीज मुझे फौरन हॉस्पिटल ले चलें। दूसरी तरफ आयशा की माँ कहती है, मुझे तो ये लड़की ही मनहूस लगती है, अभी इस घर में आई नहीं और मेरी बच्ची पर कयामत टूट पड़ी है। मुसरत का शौहर कहता है, मुसरत कभी तो मौको महल देखकर बात कर लिया करो, जो मुंह में आता है बक देती हो। असद कहता है, अब्बू आप लोग जाएं, ईशल के घर वाले इंतजार कर रहे होंगे। मुसरत कहती है, अरे मेरी बच्ची तकलीफ से करा रही है और आप लोग इसे छोड़कर जा रहे हो, कुछ तो ख्याल करो, ये इस घर की बड़ी बहू है, इसके बगैर इंगेजमेंट कैसे होगी? असद कहता है, अब्बू आप लोगों को देर हो रही है, आप लोग जाएं, मैं भी आता हूँ। असद कहता है, आंटी आप थोड़ी देर के लिए फायजा के पास रुक जाएं। मुसरत कहती है, ओहो मैं किस मुसीबत में फंस गई हूँ। आयशा के दिल पर छुरियां चल रही थी, उसका प्लान फेल हो गया था क्योंकि इंगेजमेंट रुकने वाली नहीं थी। आयशा फौरन खड़ी होती, अम्मी चलें, गिरने वाला मेरा नाटक था, मेरा ड्रामा भी इन लोगों को नहीं रोक सका। जैसे ही आयशा पहुंचती है, आशिर कहता है, थैंक गॉड भाभी आप आ गई, आप ठीक तो है ना? आयशा कहती है, हाँ ठीक हूँ, इंजेक्शन लगा है, आराम है। आयशा दिल ही दिल में कह रही थी, लंगड़ा होने की एक्टिंग करके मैं तंग आ गई हूँ, अब तो मुझे लगता है कि मैं सचमुच में लंगड़ी हो गई हूँ। मुझे तो असद पर गुस्सा आ रहा है, बीवी का उसे कुछ ख्याल नहीं, मगर भाई की मंगनी वो अजीज है। मुसरत कहती है, क्या शानदार इंतजाम किया है इन लोगों ने। आयशा कहती है, भाड़ में जाए इन लोगों का इंतजाम, मेरा सारा प्लान फेल हो गया है अम्मी, और आप हैं कि इनके इंतजाम की तारीफ कर रही हैं। मुसरत कहती है, मुझ पर गुस्सा उतारने से कुछ नहीं होगा, अपने शौहर को काबू करो वरना तुम्हारा लंगड़ापन भी उसका कुछ नहीं कर सकेगा। तुम कैसी बेटी हो मेरी, तुमसे एक शौहर नहीं संभाला जाता, मुझसे सबक सीखो, मजाल है तुम्हारे अब्बा को कभी हिलने भी दिया हो। आशिर और ईशल बहुत खुश थे। आशिर कहता है, फाइनली हम एक होने जा रहे हैं। आशिर ईशल को अपनी तरफ खींचने की कोशिश करता है। ईशल कहती है, अभी नहीं, हम एक होने जा रहे हैं मगर एक हुए नहीं, अभी तुम्हारे कागजात नामुकम्मल हैं। आशिर कहता है,
وہ بھی بہت جلد مکمل ہو جائیں گے، بس تم قبول کرنے کی پریکٹس کر لو۔ ایشل کہتی ہے وہ تو میں کب کی کر چکی، اب تمہیں مجھ سے کوئی نہیں چھڑا سکتا۔ دونوں کے درمیان نوک جھوک جاری تھی۔ رومان بھی آ جاتا ہے، اب میرا بھی کچھ سوچیں بھابھی، آپ کی تو کوئی چھوٹی بہن بھی نہیں ہے، میرا کیا بنے گا؟ ایشل کہتی ہے تم بے فکر رہو، میں اپنے دیور کے لیے دنیا کی اچھی سے اچھی لڑکی ڈھونڈ کر لاؤں گی۔ ادھر انایا اپنے بوائے فرینڈ پر سب کچھ قربان کر چکی تھی۔ انایا کہتی دیکھو شایان، وہ سب کچھ ہو گیا جو نہیں ہونا چاہیے تھا، بتاؤ تم کب اپنے امی ابو کو ہمارے گھر لا رہے ہو؟ شایان کہتا ہے جانے من اس زندگی کو انجوائے کرتے ہیں نا، کیا جلدی ہے شادی کی؟ انایا کہتی ہے تمہیں نہیں ہے مگر مجھے تو ہے نا۔ شایان کہتا اچھا بابا، بہت جلد اپنے امی ابو کو تمہارے گھر لے کر آؤں گا۔ شایان کے فون پر کسی لڑکی کی کال آتی ہے۔ شایان انایا سے بہانہ کرتا ہے ڈیڈ بہت غصے میں ہے، چلو میں تمہیں تمہارے گھر چھوڑ دیتا ہوں۔ انایا کہتی ہے نہیں تم جاؤ، میں خود چلی جاؤں گی۔ شایان کسی اور لڑکی کو ڈیٹ کر رہا تھا۔ انایا کو شک ہو جاتا ہے۔ انایا شایان کو اس لڑکی کے ساتھ رنگے ہاتھوں پکڑ لیتی ہے۔ شایان انایا کو اچانک دیکھ کر حیران ہوتا ہے۔ انایا شایان پر پہلے گرم گرم چائے گراتی ہے، پھر اسے ایک تھپڑ بھی مارتی ہے۔ انایا پریشان ہو کر گھر جاتی ہے۔ مسرت انایا کو پریشان دیکھ کر کہتی ہے کیا ہوا ہے تمہیں؟ انایا کہتی ہے اس نے مجھے دھوکہ دیا ہے، وہ کسی اور لڑکی کو ڈیٹ کر رہا تھا۔ مسرت سر پکڑ کر بیٹھ جاتی ہے۔ آج کے بعد تم گھر سے نہیں نکلو گی۔ مسرت فوراً عائزہ کو کال کرتی ہے۔ انایا نے مجھے پریشان کر دیا ہے، جسے یہ دوست کہتی تھی وہ دھوکے باز نکلا، اس کے دوسری لڑکیوں کے ساتھ افیئر ہیں، تمہارے ابو کو پتہ چل گیا تو قیامت آ جائے گی۔ مسرت کہتی عائزہ تم روحان سے انایا کی شادی کی بات چلاؤ۔ عائزہ اسد کو کہتی ہے۔ اسد روحان سے پوچھتا ہے۔ روحان کہتا ہے بھائی انایا میری طرف دیکھتی بھی نہیں، وہ شادی کیسے کرے گی مجھ سے؟ عائزہ کہتی ہے یہ تم مجھ پر چھوڑ دو۔ انایا اور روحان کی شادی کی بات پکی ہو جاتی ہے۔ انایا کو یہ قبول نہیں تھا مگر شادی کی تیاریاں ہو رہی تھی۔ ادھر ایشل اور عاشر کی شادی ہو جاتی ہے۔ ایشل اور عاشر بہت خوش تھے۔ ایشل کہتی ہے مجھے تو یقین نہیں آ رہا کہ ہماری شادی ہو گئی ہے۔ مسرت عائزہ کو کہتی ہے عائزہ تم بچے کے بارے میں سوچو، اگر تم سے پہلے یہ خوشخبری ایشل نے سنا دی تو جانتی ہو کہ تم کہاں کھڑی ہوگی؟ عائزہ کہتی ہے ابھی ایسا نہیں ہو سکتا۔ عائزہ فوراً روحان اور انایا کی شادی کروا دیتی ہے اور اس کے بعد کھل کر ایشل کی دشمن بن جاتی ہے۔ ایشل کو کہتی ہے میں نے بہت چاہا تھا کہ تمہاری اور عاشر کی شادی نہ ہو مگر تمہاری شادی ہو گئی، اب اس گھر کی مالکن بننے کی کوشش بھی مت کرنا۔ عاشر ایشل کی سائڈ لینے لگتا ہے۔ اس بات پر اسد اور عاشر کے درمیان جھگڑا ہو جاتا ہے۔ اس جھگڑے کی وجہ سے ان کا باپ مر جاتا ہے۔ سب الٹ ہو گیا۔ میں نے سوچا تھا کہ بہویں آئیں گی تو گھر میں رونق ہوگی مگر میرا گھر تو اجڑ رہا ہے۔ روحان کو پتہ لگ جاتا ہے کہ عائزہ بھابھی زیادتی کر رہی ہیں۔ انایا بھی عائزہ کو کہتی آپی آپ کو کیا ملتا ہے گھر کا سکون برباد کر کے، رہنے دیں سب۔ عائزہ انایا کے منہ پر تھپڑ مارتی ہے میں تمہیں اس لیے نہیں لائی تھی کہ تم مجھے چیلنج کرو۔ عائزہ کی اصلیت اسد کے سامنے آ جاتی ہے۔ اسد عائزہ کو گھر سے نکال دیتا ہے۔ ڈرامہ چال باز میں اتنا ہی۔ چینل کو سبسکرائب کر دیں، ویڈیو کو لائک کر دیں اور بیل آئیکن کے بٹن کو دبا کر آل پر کلک کر دیں تاکہ آپ کو میری نئی آنے والی ویڈیو کو نوٹیفیکیشن فوراً مل سکے۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔